अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वारिस शाह जो 1722 में पैदा हुए एक क्लासिक पंजाबी लिटरेचर के मुसन्निफ थे जो शायराना अंदाज में लिखी गई। उनकी लिखी हुई किताब हीर पर तो बरसों से फिल्में बनती चली आई हैं, मगर ये फिल्म उनकी जाती जिंदगी के मुतल्लिक है, जिसमें वारिस शाह की जाती जिंदगी और मोहब्बत जो उन्होंने भाग भरी नामी एक लड़की से की उस पर मुश्तमिल है। डिलाइट पिक्चर्स के तहत बनाई गई इस बायोग्राफिकल फिल्म के सरमायाकार इनायत हुसैन भट्टी थे, जिसकी हिदायतकारी एस.एच. अशरफी ने की, जो इस फिल्म के मुसन्निफ भी थे। डायलॉग हजीन कादरी ने लिखे, कैमरामैन मसूद बिन असलम थे, असिस्टेंट फिल्म डायरेक्टर कैफी थे। पंजाबी जुबान की यह फिल्म शाहनूर स्टूडियो लाहौर में तैयार की गई, जिसमें टाइटल रोल में इनायत हुसैन भट्टी, अकमल, आसिफ जा, सुल्तान खुसट, ए शाह, महबूब कश्मीरी, एम.डी. शेख, साईं अख्तर, बहार, मीना शोरी, नासिरा, जीनत और चुन चुन शामिल थे। और वारिस शाह की जाती जिंदगी पर बनाई गई इस फिल्म का नाम भी वारिस शाह था। इस फिल्म की स्टोरी क्या थी, आइए आपको बताते हैं। जैसा कि मैं पहले अर्ज कर चुका हूं कि यह फिल्म वारिस शाह की जाती जिंदगी, उनके इश्क और हीर के शेरी मजमूए के शुरू और मुकम्मल होने के वाकयात के साथ उस दौरान पेश आने वाले जिंदगी के उतार चढ़ाव की अक्कासी करती है। फिल्म का आगाज वारिस शाह अदाकार इनायत हुसैन भट्टी की एक गांव मलका हांस में आमद से शुरू होता है, जहां के लोग उनकी खूबसूरत आवाज, शायरी और सैयद होने की वजह से उन्हें हाथों हाथ लेते हैं और मलका हांस में ही रुकने की दरखास्त करते हैं। वारिस शाह की खूबसूरत आवाज से मुतासिर होकर गांव की एक हसीना भाग भरी अदाकारा बहार उनकी दीवानी हो जाती है, मगर इस गांव की एक और अमीर हसीना साहिबो अदाकारा मीना शोरी भी वारिस शाह को दिल दे बैठती है और यूं हसद का खेल शुरू हो जाता है, क्योंकि भाग भरी साहिबों की होने वाली भाभी भी होती है। गांव में भाग भरी और वारिस शाह की मुलाकातों के चर्चे हो जाते हैं, मगर भाग भरी का बाप खुदा बख्श अदाकार ए शाह, जिसे वारिस शाह पर पूरा एतमाद होता है, वो किसी की बात नहीं सुनता। इसी दौरान भाग भरी का मंगेतर बाबरी अदाकार अकमल भी गाँव आता है, जो साहिबों की बातों में आकर भाग भरी पर शक करने लगता है। और इसके साथ ही गांव का एक काजी अदाकार सुल्तान खोसट भी वारिस शाह के खिलाफ मैदान में आ जाता है। साहिबो भी वारिस शाह को बरगलाने की बहुत कोशिश करती है, मगर पाक दामन वारिस शाह इससे नजरें फेर लेता है। सब मिलकर वारिस शाह के खिलाफ मुहाज खड़ा कर लेते हैं और पंचायत में भाग भरी को वारिस शाह से मिलने पर रोक दिया जाता है, मगर भाग भरी फिर भी उससे मिलती है। इस बात का पता चलने पर बाबरी और उसके बंदे वारिस शाह की लिखी हुई किताब चुरा कर दरिया बुर्द कर देते हैं, लेकिन उनसे पहले भाग भरी उनकी बातें सुनकर वो किताब उठा लेती है और वारिस शाह के गमगीन होने पर उसे वापस कर देती है। वारिस शाह अपनी किताब लेकर गांव छोड़ देता है। बाबरी और भाग भरी की शादी पर भाग भरी की पाक दामनी की बात छिड़ जाती है। नतीजतन भाग भरी को जलते अंगारों पर चलना पड़ता है, मगर कुदरत के करिश्मे से अंगारे ठंडे हो जाते हैं। वारिस शाह एक फकीर के छुपे अल्फाज में समझाने पर गांव यानी मलका हांस वापिस आ जाता है, जहां बाबरी और उसके साथी वारिस शाह की झोपड़ी को आग लगा देते हैं। भाग भरी और साहिबो बाबरी को रोकने की कोशिश करती हैं, मगर वो मना नहीं होता। तमाम झोपड़ी जलकर खाक हो जाती है। कुदरत से वारिस शाह झोपड़ी की खाक से जिंदा सलामत बाहर आ जाता है, जिसे देखकर तमाम लोग हैरान और शर्मिंदा होते हैं। वारिस शाह भाग भरी का हाथ बाबरी के हाथ में और साहिबो के सर पर दुपट्टा उड़ाकर यानी उसे बहन बनाकर गांव हमेशा हमेशा के लिए छोड़ देता है और यूं वारिस शाह की मोहब्बत भरी कहानी का अंजाम होता है। नाजरीन, एक हकीकी बायोग्राफी पर बनी है खूबसूरत फिल्म, जिसमें जिस किरदार की जितनी तारीफ की जाए कम है, चाहे वो बहार हो, मीना शोरी हो, ए शाह हो या अकमल जैसा सेमी विलन हो, सबका काम इंतहाई शानदार था। और रही बात इनायत हुसैन भट्टी की, तो जो दरवेशाना अदाकारी उन्होंने की वो हकीकत में उनकी जाती शख्सियत और किरदार का हिस्सा भी थी, और ये किरदार उनके अलावा कोई कर भी ना सकता था। अगर करता तो जचता ना। गर्जिया के ये फिल्म बायोग्राफी के हवाले से एक शाहकार है। इस फिल्म की मौसीकी में कौन कौन से लोग शामिल थे, आइए देखें। वारिस लुधियानवी और हजीन कादरी के लिखे गानों की धुनें मास्टर इनायत हुसैन ने बनाई, जिनको माला, नसीम बेगम, आयरन परवीन और इनायत हुसैन भट्टी के साथ साईं अख्तर ने गाया।
ان میں نسیم بیگم کے ہور دس مینو اج کنا تو ستانا ہے یہ گیت اداکارہ بہار پر پکچرائز ہوا۔ ہور دس مینو اج کنا تو ستانا ہاسیاں نو بھول گئیاں مٹی وچ رول گئیاں، میں تیری منگ وے اجے نہ کر تنگ وے یہ گیت بھی اداکارہ بہار پر عکس بند کیا گیا۔ میں تیری منگ وے اجے نہ کر تنگ وے تھوڑے دن ہور ٹھہر جا بنیا رو مست ملنگ وے، نی میں الڑ نار میری اکھ کٹار یہ گیت بھی اداکارہ بہار پر فلمایا گیا۔ نی میں لڑ نار میری اکھ کٹار میرے کتے کسے دا جادو چل نہ سکے۔ مالا کا میں تیری منگ وے اجے نہ کر تنگ وے یہ گیت اس فلم میں ریپیٹ ہوا۔ مالا اور آئرن پروین کا سچے پیار دا جہان کتے ہور وے یہ گیت اداکارہ بہار اور مینا شوری پر شوٹ کیا گیا۔ سچے پیار دا جہان کتے ہورے چلے اس ٹر چلیے مینوں تیرے سہارے اجی لوڑے آ چلے اسی ٹر چلیے۔ آئرن پروین اور نسیم بیگم کا عشق نچاوے تھیا تھیا یہ گیت بھی اداکارہ بہار اور مینا شوری پر پکچرائز کیا گیا۔ عشق نچاوے تھیا تھیا نچے میرا پیار چینا ہنگ چڑھیندا یار چینا ہنگ چڑھیندا یار چینا ہنگ چڑھیندا یار چینا ہنگ چڑھیندا یار۔ عنایت حسین بھٹی اور آئرن پروین کے ساڈا تیرے کر ہونا نہیں گزارا یہ گیت اداکار آصف جا اور ناصرہ پر فلم بند کیا گیا۔ او ساڈا تیرے کر ہونا نہیں گزارا نی ماں دی گول گپی جا کے ہور کوئی لب لے دوارا بے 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 دیا لال پھونا۔ ہیر وارث شاہ یہ اداکارہ بہار عنایت حسین بھٹی پر پکچرائز ہوا۔ سائیں اختر اور عنایت حسین بھٹی کا چھیتی موڑی وے طبیبہ یہ گیت سائیں اختر اور عنایت حسین بھٹی پر پکچرائز کیا گیا۔ کھلی اکلی اساندی نہ کوئی سد بدھ رہیا تیرے عشق نچایا کر کے تھیا تھیا۔ اس کے علاوہ فلم میں مختلف مقامات پر عنایت حسین بھٹی کی خوبصورت آواز میں ہیر وارث شاہ کا کلام گاہے بگاہے سنایا گیا جو سننے میں ایک وجہ سا طاری کر دیتا ہے۔ ناظرین یہ فلم 13 مارچ 1964 بروز جمعہ کو نمائش کے لیے پیش کی گئی۔ کراچی کے کیسر سینما کے علاوہ اسے دوسرے شہروں کے سینماؤں میں بھی نمائش کے لیے پیش کیا گیا اور بذوق ناظرین نے اس بایوگرافی کو بہت سراہا لیکن کمرشل ناظرین نے اسے رد کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ فلم ریٹنگ میں آپ کو ہر ویب سائٹ پر فلاپ نظر آئے گی لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ سال کی دوسری اوسط درجے کی فلم تھی اور یہی نہیں بلکہ اس فلم نے فلم آف دا ایئر کا ٹائٹل بھی اپنے نام کیا۔ اگر یہ سب کچھ ہوا کہ یہ اوسط درجہ میں دوسرے نمبر پر آئی اور فلم آف دی ایئر بھی قرار پائی تو پھر یہ فلاپ کیسے ہوئی؟ یقیناً ویب سائٹ غلط ہے۔ کچھ بھی ہو کچھ بھی کہا جائے وارث شاہ کے بارے میں اتنا ہی کہوں گا کہ یہ ہمارے ماضی کی بہترین فلموں میں ایک ہیرے کی طرح ہے اور ہمیشہ جگمگاتی رہے گی۔ اس فلم کے پروڈیوسر اور ہیرو جس نے پیسہ بھی لگایا اور وارث شاہ کے کردار کو زندہ بھی کر دیا یعنی عنایت حسین بھٹی مرحوم، آپ کو سلام۔ تو ناظرین یہ تھا فلم وارث شاہ کا ایک مختصر ریویو۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ ہمارا آنے والا ہر نیا ویڈیو آپ تک پہلے پہنچے۔ کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے جو ہمارے چینل اور ہمارے ناظرین کے لیے مزید معلومات کا سبب بنے۔ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے تاکہ ہماری یہ معلومات آپ کے ذریعے دوسروں تک بھی پہنچے۔ گلفام کو اجازت دیجئے، اگلے ویڈیو میں ایک نئی فلم کے ریویو کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔